अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। अहम इजलास के दौरान परवेज़ खटक और वज़ीर आज़म इमरान खान आमने सामने। आपको वज़ीर आज़म हमने बनवाया। परवेज़ खटक की इमरान खान पर शदीद तनकीद। वज़ीर आज़म ने कहा कि मुझे कोई हुकूमत का शौक़ नहीं, मेरी जंग मुल्क के मुफाद की जंग है। सब बिला वजह मरी के लोगों के पीछे पड़े हैं, सानहे की जिम्मेदार रियासत है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की वज़ीर आज़म को नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट कमीशन की मीटिंग बुलाने की हिदायत। NDMA ने अपनी जिम्मेदारी नहीं निभाई। पाकिस्तान बढ़ते बैरूनी खातों के दबाव से बाहर निकल सकता है। गवर्नर स्टेट बैंक का कहना है कि सेंट्रल बैंक आलमी सतह पर पॉलिसी को सख्त करेंगे। मुल्क की अपनी सेविंग नहीं होगी तो बैरूनी मुल्क से कर्ज लेना नागुज़ीर होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान का आर्मी चीफ के हमरा ISI सेक्रेटेरिएट का दौरा। वज़ीर आज़म को मुल्की सलामती, अफगानिस्तान की सूरत हाल के तनाजुर में खित्ते में दरपेश तब्दीलियों पर ब्रीफिंग। फवाद चौधरी का कहना है कि दुनिया पाकिस्तान के नुक्ता नज़र के करीब आ रही है। मुल्क में कोरोना के मजीद 3019 केसेस, मस्बत शरह 6.12% हो गई। पाकिस्तान के बड़े शहरों में ओमिक्रॉन तेजी से फैलने लगा। लाहौर में 43 और इस्लामाबाद में 284 केसेस सामने आए। वैक्सीन नहीं लगवानी तो टैक्स दें, कनाडा का नई हिकमत अमली पर गौर। माहिरीन की सूबाई हुकूमत के नए कानून की मुखालफत। ओंटारियो हुकाम ने क्यूबेक के हेल्थ टैक्स को लोगों को सजा देने के मुतरादिफ करार दिया है। कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद 26 लाख से तजावुज़ कर गई। हुकाम का शहरियों को कोरोना की चौथी खुराक लेने का मशवरा। ओंटारियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज्यादा है। खुफिया इतला पर टोरंटो पुलिस की बड़ी कार्रवाई। घर में बम बनाने और ममनुआ असला रखने वाला मुबैना मुलजिम गिरफ्तार। मुलजिम पर मुख्तलिफ नौइयत के 18 इल्ज़ामात आयद किए गए हैं। मिसाइल तजुर्बात के बाद अमेरिका ने शुमाली कोरिया पर नई पाबंदियां आयद कर दी। नई पाबंदियों का मकसद शुमाली कोरिया को मिसाइल प्रोग्राम में मजीद पेशरफ्त से रोकना है। शुमाली कोरिया ने कुछ दिनों के वक्फे से 3 मिसाइल तजुर्बात किए हैं। अमेरिका का दाखिली दहशतगर्दी के खिलाफ यूनिट कायम करने का फैसला। हुकाम का कहना है कि नस्ल परस्त गुरोह की जानिब से धमकियों का सामना है। ये अफराद पुरतशद्दुद मुजरिमाना कार्रवाइयां अंजाम देते हैं। कोरोना का सबसे बड़ा वार। दुनिया में 2 दिन में 60 लाख से जायद केसेस रिकॉर्ड। WHO ने ओमिक्रॉन के फैलाव का खदशा जाहिर कर दिया। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। मुल्क में गैस बहरान के मामले पर पार्लिमानी पार्टी इजलास के दौरान वज़ीर दिफा परवेज़ खटक ने इमरान खान पर तनकीद करते हुए कहा कि आपको वज़ीर आज़म हमने बनवाया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। मुल्क में गैस बहरान के मामले पर पार्लिमानी पार्टी इजलास के दौरान वजीर दिफा परवेज खटक ने इमरान खान पर तनकीद करते हुए कहा कि आपको वजीर आजम हमने बनवाया। जराये के मुताबिक वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत पार्लिमानी पार्टी इजलास के दौरान गैस के मामले पर हम्माद अजहर और परवेज खटक के दरमियान तल्ख कलामी हुई है, जिसके बाद वजीर दिफा इजलास छोड़कर चले गए। इजलास के दौरान परवेज खटक और वजीर आजम इमरान खान भी आमने सामने आए। वजीर दिफा ने पार्लिमानी पार्टी इजलास में वजीर आजम पर भी तनकीद की। परवेज खटक का कहना था कि आपको वजीर आजम हमने बनवाया है। खैबर पख्तूनख्वा में गैस पर पाबंदी है। गैस बिजली हम पैदा करते हैं और पिस भी हम रहे हैं। अगर आपका यही रवैया रहा तो हम वोट नहीं दे सकेंगे। इसी दौरान वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि अगर आप मुझसे मुतमईन नहीं तो किसी और को हुकूमत दे देता हूँ। मुझे ब्लैकमेल मत करो, वोट नहीं देना तो मत दो। मेरे कोई कारखाने नहीं है,
مجھے کوئی بلیک میل نہیں کر سکتا۔ میں ملک کی جنگ لڑ رہا ہوں، مجھے کوئی حکومت کا شوق نہیں، میری جنگ ملک کے مفاد کی جنگ ہے۔ اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر دفاع پرویز خٹک نے کہا کہ اجلاس سے ناراض ہو کر نہیں، سگریٹ پینے باہر گیا تھا۔ اجلاس کے دوران اپنے حق کی بات کی۔ اس موقع پر وفاقی وزیر حماد اظہر نے کہا کہ اجلاس میں اراکین نے گیس سے متعلق سوالات کیے، اراکین کو سوالات پر مطمئن کرنے میں کامیاب رہا۔ وزیر اعظم نے بتایا کہ ملک میں گیس کے ذخائر کم ہو رہے ہیں، باہر سے گیس منگوا کر گھریلو ضروریات پوری کی جائیں گی۔ ذرائع کے مطابق اجلاس کے دوران ایم کیو ایم نے منی بجٹ میں ٹیکس ترامیم پر گفتگو کی اور مطالبہ کیا کہ بنیادی اشیاء ضروریہ پر ٹیکس نہ لگائیں، جس پر وزیر اعظم نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ ہمیں عوام کی مشکلات کا اندازہ ہے، کوئی ایسا اضافی ٹیکس نہیں لگائیں گے جس سے عوام پر بوجھ پڑے۔ چیف جسٹس اطہر بن اللہ نے ریمارکس دیے ہیں کہ مری میں 22 لوگوں کی ہلاکت کا ذمہ دار کون ہے۔ پارلیمنٹ نے ڈیزاسٹر مینجمنٹ قانون بنایا ہے، 2010 سے اس پر عمل درآمد ہونا تھا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے کہا ہے کہ پوری ریاست مری میں ہلاکتوں کی ذمہ دار ہے۔ ہائی کورٹ میں سانحہ مری کی تحقیقات اور ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کے لیے مری کے رہائشی حماد عباسی کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ درخواست گزار نے کہا کہ جب ٹول پلازا سے سیاح مری جا رہے تھے تو کسی نے ان کو نہیں روکا اور نہ خدشے سے آگاہ کیا، انتظامیہ قصوروار ہے۔ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے ممبر پیش ہوئے۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ ان 22 لوگوں کی ہلاکت کا ذمہ دار کون ہے۔ پارلیمنٹ نے ڈیزاسٹر مینجمنٹ قانون بنایا ہے، 2010 سے اس پر عمل درآمد ہونا تھا۔ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی آج تک کبھی میٹنگ ہوئی ہے؟ ممبر این ڈی ایم اے نے جواب دیا کہ ایک میٹنگ 21 فروری 2013 کو ہوئی تھی اور دوسری میٹنگ 5 سال بعد 28 مارچ 2018 کو ہوئی۔ چیف جسٹس نے این ڈی ایم اے ممبر پر اظہار برہمی کرتے ہوئے کہا کہ افسوس کی بات ہے کہ میٹنگ ہوتی، تیاری ہوتی تو قیمتی جانوں کا نقصان نہ ہوتا۔ آپ ناکام ہوئے ہیں۔ آپ کی ذمہ داری تھی کہ میٹنگ بلاتے، اس علاقے کے لیے نیشنل مینجمنٹ پلان دیتے۔ آپ نے اس قانون پر عمل درآمد کرانا تھا۔ اگر اس قانون پر عمل ہوا ہوتا تو ایک شہری کی بھی ہلاکت نہ ہوتی۔ سب لوگ لگے ہوئے ہیں، مری کے لوگ اچھے نہیں، ان کا کیا قصور ہے؟ بلا وجہ سب مری کے لوگوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ چیف جسٹس نے ممبر این ڈی ایم اے سے کہا کہ وزیر اعظم آج ہی کمیشن کی میٹنگ بلائیں، جو ذمہ دار ہیں ان کے خلاف کارروائی کریں۔ این ڈی ایم اے نے اپنی ذمہ داری نہیں نبھائی، 11 سال میں یہ نہیں بتا سکے کہ ڈسٹرکٹ پلان ہے یا نہیں۔ کوئی ہوٹل والا روپیہ نہیں لے سکتا تھا جب ڈسٹرکٹ پلان بنا ہو۔ ممبر این ڈی ایم اے نے کہا کہ قانون میں واضح لکھا ہے کہ مرکزی، صوبائی اور ڈسٹرکٹ لیول پر ذمہ داروں کا تعین موجود ہے۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ممبر این ڈی ایم اے سے کہا کہ پوری ریاست ان ہلاکتوں کی ذمہ دار ہے۔ اس قانون میں جتنے لوگ ہیں وہ سب اور پوری ریاست ذمہ دار ہے۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ نے کیس کی مزید سماعت آئندہ جمعے تک ملتوی کر دی۔ گورنر اسٹیٹ بینک ڈاکٹر رضا باقر کا کہنا ہے کہ پاکستان کے پاس مالی وسائل موجود ہیں جس کی مدد سے پاکستان بڑھتے بیرونی کھاتوں کے دباؤ سے باہر نکل سکتا ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ گورنر اسٹیٹ بینک رضا باقر کا کہنا ہے کہ پاکستان بڑھتے بیرونی کھاتوں کے دباؤ سے باہر نکل سکتا ہے۔ تفصیلات کے مطابق غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کو دیے گئے انٹرویو میں گورنر اسٹیٹ بینک ڈاکٹر رضا باقر نے کہا کہ پاکستان میں عالمی سطح پر بیرونی کھاتوں کے دباؤ سے نکلنے کی صلاحیت موجود ہے۔ پاکستان کے پاس مالی وسائل موجود ہیں جس کی مدد سے پاکستان بڑھتے بیرونی کھاتوں کے دباؤ سے باہر نکل سکتا ہے۔ گورنر اسٹیٹ بینک نے کہا کہ عالمی سطح پر اجناس کی قیمتوں میں اضافہ بیرونی کھاتوں کے دباؤ کا سبب بنا ہے۔ شرح سود میں اضافے سے مانگ میں کمی آئی اور اشیاء کی قیمتوں میں اعتدال آیا۔ اپنے انٹرویو میں ڈاکٹر رضا باقر کا کہنا تھا کہ سینٹرل بینک عالمی سطح پر پالیسی کو سخت کریں گے، جیسے ہی دنیا کے مرکزی بینک مانیٹری پالیسی سخت کریں گے، دباؤ کم ہونا چاہیے۔ گزشتہ روز بھی ایک سیمینار سے خطاب میں گورنر اسٹیٹ بینک رضا باقر کا کہنا تھا کہ پاکستان میں سیونگ ریٹ اب بھی بہت کم ہے، لہٰذا ملک کی اپنی سیونگ نہیں ہوگی تو بیرون ملک سے قرض لینا ناگزیر ہوگا۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کا کہنا ہے کہ دنیا پاکستان کے نقطہ نظر کے قریب آ رہی ہے۔ ہمارا مقصد افغانستان میں استحکام یقینی بنانا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کا کہنا ہے کہ دنیا پاکستان کے نقطہ نظر کے قریب آ رہی ہے۔ ہمارا مقصد افغانستان میں استحکام یقینی بنانا ہے۔ تفصیلات کے مطابق وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے بیان میں کہا، وزیر اعظم نے کل ISI ہیڈ کوارٹر کا دورہ کیا۔
जहां आर्मी चीफ DGISI और उनकी टीम ने वजीर आजम को अफगानिस्तान की बदलती सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग दी। विफाकी वजीर इत्तलात का कहना था कि हमारा मकसद अफगानिस्तान में इस्तेहकाम यकीनी बनाना है। इसके लिए पाकिस्तान ने बहुत काम किया। आज दुनिया पाकिस्तान के नुक्ता नज़र के करीब आ रही है। याद रहे गुज़िश्ता रोज वजीर आजम इमरान खान ने अहम विफाकी वज़रा के हमरा ISI हेडक्वार्टर्स का दौरा किया था, जहां DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम ने शुरा का इस्तकबाल किया। वजीर आजम ने कौमी सलामती, इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए ISI की कोशिशों को सराहते हुए कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पेशावराना तैयारियों पर इत्मीनान का इजहार किया था। शहर कायद में कोरोना केसेस की शरह 20% से भी तजावुज़ कर गई। माहिरीन का कहना है कि रिपोर्ट होने वाले केसेस में से 95% ओमिक्रॉन के हैं। शहरी एहतियात करें। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान के बड़े शहरों में ओमिक्रॉन तेजी से फैलने लगा। पंजाब में ओमिक्रॉन के नए केसेस सामने आ गए। 24 घंटे के दौरान लाहौर में ओमिक्रॉन के 43 नए केसेस रिपोर्ट हुए, जिसके बाद शहर में ओमिक्रॉन के केसेस की तादाद 351 हो गई। शहर कायद में कोरोना केसेस की शरह 20% से भी तजावुज़ कर गई। माहिरीन का कहना है कि रिपोर्ट होने वाले केसेस में से 95% ओमिक्रॉन के हैं। शहरी एहतियात करें। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान कोरोना वायरस के मजीद 5 मरीज इंतकाल कर गए। मुल्क भर में कोरोना वायरस से इंतकाल करने वाले अफराद की तादाद 28,992 हो गई। NCOC के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटे में 49,270 कोरोना टेस्ट किए गए। इस दौरान मजीद 301 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर का कहना है कि एक दिन में कोरोना के टेस्ट मुस्बत निकलने की शरह 6.12% तक हो गई है। कोरोना के 651 मरीज इंतहाई निगहदाश्त में जेर इलाज हैं। याद रहे कि मुल्क भर में कोरोना वायरस केसेस में इजाफा देखा जा रहा है। गुज़िश्ता रोज कोरोना वायरस के 2000 से ज़ायद नए केसेस रिपोर्ट हुए। वैक्सीन की एक डोज लेने वाले अफराद की तादाद भी 10 करोड़ से तजावुज़ कर गई। मज़ीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, मगर इस ब्रेक के बाद।